बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। क्यों कुछ लोग दरूद शरीफ पढ़कर रोने लगते हैं, उनकी आँखों से बेख्तियार आंसू छलकने लगते हैं। आज हम आपके साथ एक बड़ा खूबसूरत मौजू बयान करने जा रहे हैं, और ये वो मौजू है जिसके बारे में अक्सर सवाल किया जाता है कि जब हम दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो बेइख्तियार हमारी आँखों से आंसू जारी हो जाते हैं, हमारी आँखें नम हो जाती हैं। तो इस बात का क्या मतलब है, ये किस चीज़ का इशारा है, तो यही बात आज हम आपके साथ बयान करेंगे। आपने कभी देखा है कि कुछ लोग दरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते अचानक रो पड़ते हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या ये सिर्फ़ जज्बात हैं या इसके पीछे कोई रूहानी राज छुपा है? और हैरत की बात यह है कि बाज़ लोग ये कहते हैं, उन लोगों के मुशाहिदे में ये बात आई है कि दरूद शरीफ पढ़ते वक्त उन्हें एक ऐसा सुकून मिलता है जो कायनात की किसी चीज़ में नहीं होता। ये चीज़ें आपने ख़ुद भी महसूस की होंगी। वो लोग जो अहले दरूद कहलाते हैं, दरूद पाक की कसरत करते हैं, और जिन्होंने अपने दामन को दरूद शरीफ के ज़िक्र के साथ जोड़ रखा है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी कैफियत की जिसे हर इंसान अल्फाज में बयान ही नहीं कर सकता। आखिर क्यों कुछ लोगों की आंखें दरूद शरीफ पढ़ते हुए नम हो जाती हैं? क्या ये सिर्फ़ जज्बाती कैफियत है या दिल के अंदर कोई ख़ास रूहानी तब्दीली पैदा होती है? देखिए, सबसे पहला और अहम पॉइंट समझने वाला है, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो दरूद शरीफ से मोहब्बत करते हैं और अक्सर जब वो दरूद पाक का ज़िक्र कर रहे होते हैं तो आँखें नम हो जाती हैं और बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा भी आंसू आना शुरू हो जाते हैं। जब आप दरूद शरीफ पढ़ने बैठते हैं ना, दरूद शरीफ फिर क्या असर डालता है आपके दिलों पर। अब ज़ुबान से तो आप दरूद पाक पढ़ रहे हैं, लेकिन उसका असर बराह रास्त आपके कल्ब पर भी हो रहा होता है। जब इंसान मोहब्बत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूदो सलाम भेजता है ना, तो सिर्फ़ ज़ुबान नहीं उस वक्त काम कर रही होती, बल्कि दिल भी उस ज़िक्र का असर लेना शुरू कर देता है। बाज़ औक़ात इंसान दुनिया के गम, परेशानियाँ, तकलीफ़ें, मुसीबतें और अंदर ही अंदर इन तमाम चीज़ों का बोझ रखे हुए होता है, बल्कि दिल में छुपा कर रखता है। लेकिन जब वो बार बार ये ज़िक्र करता है ना दरूद शरीफ का, और इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपनी ज़ुबान से लेता है, तो फिर बराह रास्त उसका असर उसके कल्ब पर भी होता है। तो जब कल्ब पर असर होता है तो दिल नर्म होना शुरू हो जाता है। ऐसा लगता है जैसे अंदर जमी हुई सख्ती कहीं ना कहीं पिघल रही है, और यही वजह है कि कुछ लोग बेइख्तियार रो पड़ते हैं। अब ये बेइख्तियार रोना इसलिए होता है ख़ास तौर पर उस वक्त जब वो दरूद शरीफ की कसरत कर रहा होता है, दरूद पाक पढ़ रहा होता है, तो दरूद शरीफ का जो नूर होता है ना, वो बराह रास्त उसके कल्ब पर असरअंदाज हो रहा होता है। और जब उसका कल्ब मुनव्वर होता है, रोशन होता है, उसके अंदर रूहानियत, नूरानियत उतरती है, तो दिल नर्म होना शुरू हो जाता है। और जब दिल नर्म होता है तो फिर आँखों से आंसू आना एक फितरी अमल है। उसके बाद बड़ी एक खूबसूरत बात, अगली इस बात का भी इशारा समझिएगा, ख़ास तौर पर अहले दरूद लोग जो हैं, दरूद पाक से मोहब्बत करते हैं, कि ये चीज़ जो आप जब दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो आंखें नम हो जाती हैं और आँखों से आंसू भी जारी हो जाते हैं, तो इसका कहीं ना कहीं ये ताल्लुक़ भी बनता है कि क्या ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की निशानी है। उलमा कराम हमारे कहते हैं, बुज़ुर्गान दीन हमारे कहते हैं कि जिस दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जाग जाए, ज़िंदा हो जाए, वो दिल पहले जैसा नहीं रहता। ये तो एक कन्फर्म बात है। जो लोग एक लंबे अरसे से दरूद शरीफ पढ़ रहे हैं ना, वो इस बात को बहुत अच्छे से समझेंगे, इस कैफियत को महसूस करेंगे कि जिनके दिलों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा हो जाए, फिर वो दिल पहले जैसे बिल्कुल नहीं रहते। जब इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत, आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए मोहब्बत और आप हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुर्बानियों को जब याद करता है ना, तो आँखों में नमी आ जाती है।
بعض لوگ اس لمحے یہ محسوس کرتے ہیں کہ وہ اللہ رب العزت کے بہت قریب ہو گئے ہیں، اور یہی کیفیت انسان کو رلا دیتی ہے۔ یعنی وہ جو محبت کا ایک اثر ہوتا ہے نا، جب آپ کے دلوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہوتی ہے نا، تو پھر یہ محبت آپ کو رب کے بڑا قریب کرتی ہے، اور جب یہ آپ محسوس کرتے ہیں نا کہ آپ اللہ کو بہت قریب سے محسوس کر رہے ہیں، تو پھر یہ کیفیت آپ کی پیدا ہو جاتی ہے کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ یہ چیزیں بڑی خوش نصیب جو لوگ ہوتے ہیں، جو خوش قسمت ہوتے ہیں، اور جو بڑے بلند بختوں والے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو یہ کیفیات نصیب ہوتی ہیں۔ اگر آپ میں سے کسی کو یہ کیفیت نصیب ہوتی ہے تو آپ بہت خوش قسمت انسان ہیں، بلکہ آپ کائنات کے خوش قسمت انسان ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ درود شریف آپ کے قلب پر اثر کر رہا ہے، یہ آپ کو اشارہ مل گیا اس بات کا کہ اگر درود شریف پڑھتے آپ رونے لگ پڑے ہیں، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے ہیں، یا پھر صرف آنکھیں نم ہی ہو گئی ہیں نا، تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ درود شریف کا جو نور ہے وہ آپ کے قلب پر اتر رہا ہے، وہ روحانیت میں آپ کے اضافہ ہو رہا ہے، اور جب قلب میں روحانیت کا اضافہ ہوتا ہے تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ اور دوسرا اشارہ آپ کو یہ ملتا ہے، اس بات کی یہ علامت ہے کہ آپ کے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت جاگ گئی ہے، اور جب آپ اس محبت کو یاد کرتے ہیں نا، چاہے پھر وہ درود پاک کا ذکر کرتے ہوئے ہی کیوں نہ ہو، تو پھر آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، آپ رو پڑتے ہیں، اور بے اختیار کبھی کبھی یہ رونا آ جاتا ہے۔ یہ کیفیات اپنے اندر خود آپ نے مشاہدہ کر لینی ہے، علامتیں آپ کو بتا دی ہیں، اشارے آپ کو بتا دیے ہیں کہ کس بات کی یہ علامت ہے اگر آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ اور یہاں پر پھر ایک حیران کن حقیقت بھی سمجھیے گا، جانیے گا۔ آپ نے شاید نوٹ کیا ہو کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ درود شریف پڑھنے کے بعد ان کے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا ہے، کچھ کہتے ہیں کہ ہماری بے چینی کم ہو گئی، اور کچھ کہتے ہیں کہ انہیں ایک عجیب سا سکون ملا، کیونکہ درود شریف صرف ایک ذکر نہیں بلکہ محبت، رحمت اور سکون کا ذریعہ ہے۔ اسی لیے ہمارے بزرگان دین کہتے ہیں کہ مشکل وقت میں درود شریف کی کثرت کیا کریں تاکہ آپ کے قلب کو چین ملے، قرار ملے، اور آپ مطمئن رہیں بظاہر حالات جیسے بھی ہوں۔ اگر آپ کا دل پرسکون ہے تو سمجھ جائیں کہ درود شریف کہیں نہ کہیں آپ کو فیض دے رہا ہے، آپ کے قلب پر اثر کر رہا ہے۔ اور کبھی کبھی ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ آنسو کمزوری نہیں ہوتے، بلکہ یہ اس بات کی نشانی ہوتے ہیں کہ دل ابھی آپ کا زندہ ہے، دل کے اندر روشنی موجود ہے، اور شاید درود شریف وہ نور ہے جو مردہ دلوں کو بھی جگا دیتا ہے، اور جب آپ کا دل جاگ جائے تو پھر آنکھوں سے آنسو آنا ایک بہت بڑی خوش نصیبی ہے آپ لوگوں کے لیے کہ آپ کی حاضری جو ہے وہ قبول کر لی گئی ہے۔ تو اگر آپ بھی اسی طرح کی کیفیت کا آپ کو محسوس ہوتی ہے اپنے اندر جب آپ خاص طور پر درود شریف پڑھتے ہیں، تو آپ بڑے خوش نصیب لوگ ہیں۔ اپنی اس کیفیت کو جو ہے وہ بہت زیادہ اپنے اس سے بہت کچھ سیکھیں، بلکہ اس کیفیت سے کہ یہ کیفیت آپ کو کس بلندی پر لے کر جا رہی ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ ہماری اوقات ہی کیا تھی، ہم خاک راہ بھی نہ تھے، کرم ہوا تو لکھے گئے امت محمد میں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔